बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, दो तीन अहम ख़बरें हैं। इस वक्त बड़ी अहम दो इदारों के दरमियान एक मुलाकात हुई है गुज़श्ता रोज़, और उस मुलाकात का मकसद क्या था ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इसके अलावा फ्री एंड फेयर ट्रायल और मुकदमात के हवाले से कुछ अहम फ़ैसले कर लिए गए हैं, वो आपके साथ में शेयर करूँगी। और इसके अलावा वर्ल्ड बैंक ने एक बड़ी ही तशवीशनाक किस्म की एक रिपोर्ट दी है, और जिसके ऊपर कान धरना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वर्ल्ड बैंक के ज़रिए हम अपने मामलात को लेकर आगे चलते हैं, मगर वो पाकिस्तान की पॉलिसीज़ और इसकी इकॉनमी के हवाले से क्या सोच रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, ये कुछ अहम डिटेल आपके साथ शेयर करूंगी। और मोस्ट प्रोबेबली क्योंकि अभी इलेक्शन का मौसम तकरीबन ऐसा लगता है कि शायद शुरू हो जाएगा, मगर इलेक्शन के फ़िज़ा बनते ही पाकिस्तान के अंदर जो एक बहस छिड़ गई है, वो बहस है पाकिस्तान के अगले वज़ीर-ए-आज़म की कि अगला वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा। और ख़ास तौर पे एक ऐसे मौके पर ये बहस छिड़ गई है जब नवाज़ शरीफ साहब ने एक बड़ी धुआंधार किस्म की एक ख़ुदकुश किस्म की तकरीर की थी, जिसमें वो दावा करते हुए नज़र आए कि वो अगली मरतबा ये जो अब इलेक्शन होने जा रहा है, पाकिस्तान के चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे और वो किसी को नहीं छोड़ेंगे। इसके बाद ये बहस बहुत ज़्यादा ज़ोर पकड़ गई है कि अगला वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा। ये मेरे पास कुछ आम डिटेल है, ये आपके साथ मैं शेयर करूँगी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि इस वक्त गुज़श्ता रोज़ दो बड़ी अहम शख्सियात की मुलाकात हुई है, और इन अहम शख्सियात की मुलाकात का सरासर जो मकसद था वो ये था कि जो लोग करप्ट हैं या जिन लोगों के ख़िलाफ़ रेफरेंसेस हैं उनको नहीं छोड़ा जाएगा। इसमें एक इदारा नैब है और दूसरा FIA। DG FIA के साथ नैब की मुलाकात हुई है। नैब के ऑफिसर्स जो हैं वो FIA के ऑफिस गए और वहाँ पर DG FIA से उन्होंने बड़ी एक तफसील के साथ मुलाकात की है, जिसके बाद ऐसा नज़र आता है कि बाहमी ताउन के बाद मुकदमात भी तेज़ी से आगे बढ़ते हुए नज़र आएंगे, गिरफ़्तारियाँ हमें चंद दिनों में होती हुई नज़र आएंगी, और ऐसे सूरत हाल जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अश्योरिटी उन लोगों के पास है कि आप लोग रेफरेंसेस को खोलें। ख़ास तौर पे उस एक फ़ैसले के बाद जब नैब तरामीम कलअदम करार दे दी गई हैं। नैब तरामीम को कलअदम करार देने के फ़ौरन साथ ही नैब के अंदर से 80 से 81 ऐसे रेफरेंस थे जिन्हें खोल दिया गया। अब इनसाइड डिटेल्स क्या है इन दो इदारों की बड़ी अहम मुलाकात के बाद? अब 80 में से 44 ऐसे रेफरेंस है, 44 रेफरेंसेस ऐसे हैं जिनका मुकम्मल रिकॉर्ड ट्रकों में लाद के मखसूस अदालत में पहुंचा दिया गया, जहां पर ये सारा मामला आगे बढ़ेगा। ये कोई आसान बात नहीं है। 44 ऐसे रेफरेंसेस हैं जो मुकम्मल अपने A to Z रिकॉर्ड के साथ भेज दिए गए हैं, और ये सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक ये सारा मामला या पंजाब की हद तक की मैं बात नहीं कर रही। इस वक्त सिंध के अंदर भी बहुत तेज़ी के साथ काम हो रहा है, नैब की तरफ से भी, FIA की तरफ से भी। अब सखर की जो अदालत है, एहतसाब अदालत, उसकी तरफ से भी 58 ऐसे रेफरेंसेस हैं जिनको दोबारा से खोल दिया गया है। 58 रेफरेंसेस खोल दिए गए हैं। इसमें ना सिर्फ सिंध के आला अहम शख्सियात इसके अंदर शामिल हैं, इसमें बल्दियाती नुमाइंदे शामिल हैं, इसमें अहम पॉलिटिकल वर्कर्स शामिल हैं, इसमें अहम पॉलिटिकल लीडर्स शामिल हैं, जिनके ये 58 रेफरेंसेस हैं जिनको खोल दिया गया। जल्द इनका रिकॉर्ड भी भेज दिया जाएगा। अब पाकिस्तान के अंदर जो है वो हमें करप्ट लोगों का सफाया होता हुआ नज़र आएगा। बज़ाहिर अभी ऐसा ही लग रहा है, क्योंकि बड़ी तेज़ी के साथ मामलात को आगे लेकर जाया जा रहा है। नैब और FIA की मुलाकात के बाद अब आइंदा चंद रोज़ के अंदर गिरफ़्तारियाँ भी हमें होती हुई नज़र आएंगी, मुकदमात भी होते हुए नज़र आएंगे, और मज़ीद रेफरेंसेस अपने रिकॉर्ड के साथ मुतल्लिका अदालत में जाते हुए नज़र आएंगे। ये वो सारी चीज़ें हैं, और इसी वजह से बहुत सारी अहम सियासी शख्सियात हैं जिनकी फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, और उनकी फ्रस्ट्रेशन बढ़ने की वजह यह है कि वो ख़ुदकुश अब तकरीरें कर रहे हैं, ख़ुदकुश बमबारी कर रहे हैं। अब आ जाते हैं नवाज़ शरीफ साहब के ऊपर। एक तो उनकी वज़ीर-ए-आज़म बनने की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा पनप रही है, दूसरा ये कि शायद उनके पास ये एक यकीन दहानी थी कि मैं अगला वज़ीर-ए-आज़म बन जाऊँगा, नैब तरामीम का जो केस है वो कलअदम नहीं होगा, और वो उनको बड़ा यकीन था इस बात के ऊपर। मगर जब से ये रेफरेंसेस नैब ने खोले हैं तब से नून लीग की, पीपल्स पार्टी की नींदें उड़ी हुई हैं। नून लीग के अंदर से जो ख़ुदकुश तकरीर की मियां नवाज शरीफ साहब ने, उसके बाद जिन लोगों ने एयरपोर्ट पे शहबाज शरीफ साहब को देखा, या जिन लोगों ने लंदन में शहबाज शरीफ साहब की मखसूस तकरीर सुनी, तो साफ नज़र आ रहा है कि उनका रंग मुकम्मल तौर पर जर्द पड़ चुका है। वो हवास बाख्ता थे जिस वक्त वो मीडिया के या रिपोर्टर्स के सवालों के जवाब दे रहे थे। ये चीज़ें तय कर रही हैं, बता रही हैं, एक डायरेक्शन की तरफ लेकर जा रही हैं कि सूरत हाल नून लीग के कैंप में इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। और बाकी जहाँ तक रह गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जिस तरीके से सरेंडर किया है
اس میں کہنے میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی ہمیں خاموش نظر آ رہی ہے، مگر نون لیگ کے کیمپوں میں ہمیں نہایت آگ نظر آ رہی ہے، شدت کے ساتھ، جو بڑے فرسٹریٹ بھی ہیں۔ یہ کہیں نہیں لکھا کہ میاں نواز شریف صاحب واپس نہیں آئیں گے۔ میرا خیال ہے کہ جو مجھے محسوس ہو رہا ہے، نواز شریف صاحب وطن واپس آئیں گے اور یہاں آ کر وہ دیکھیں گے کہ حالات و واقعات کیا ہیں، کیونکہ ایک آنکھ وہ ہے جو لندن میں بیٹھ کے وہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، ایک معاملہ وہ ہوگا جو پاکستان کی سرزمین پر آ کر نواز شریف صاحب خود دیکھیں گے کہ حالات و واقعات کیا ہیں۔ یہ سارے معاملات ہیں۔ اب آ جاتے ہیں ورلڈ بینک کی اس ایک رپورٹ کے اوپر جو بڑی خطرناک ہے۔ ورلڈ بینک کہتا ہے کہ پاکستان کے اندر ہونا تو یہ چاہیے کہ کچھ پالیسی ہمیں نظر آنی چاہیے، ہونا تو یہ چاہیے کہ پاکستان کے اندر کچھ ہمیں پرائیورٹی کے اوپر، ترجیحات کے اوپر کچھ معاملات نظر آنے چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ ورلڈ بینک کہتا ہے پاکستان کے اندر اس وقت جو پالیسی کار فرما ہے یا جس طرح سے معاملات کو لے کر آگے بڑھا جا رہا ہے کچھ مخصوص انداز کے ساتھ، تو ایسی صورت میں پاکستان کی اکانومی کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم فگرز اپنے سامنے رکھتے ہیں تو غربت کے فگرز پہلے سے زیادہ اوپر چلے گئے ہیں، مہنگائی پہلے سے زیادہ اوپر چلی گئی ہے، بجلی مہنگی ہو گئی ہے، گیس مہنگی ہو گئی ہے، اور عام آدمی کی زندگی اتنی زیادہ اچھی نہیں ہے۔ ایسے میں ورلڈ بینک کی رپورٹ بھی بار بار الارم دے رہی ہے کہ تھوڑی سی اپنی پالیسی مرتب کرنی ہوگی، دوسرے ملکوں سے پیسہ لے کے پاکستان کی اکانومی کو بوسٹ نہیں کیا جا سکتا، کھڑا نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بڑی خطرناک رپورٹ ہے ورلڈ بینک کی، جو کان کھڑے کر دینے کے لیے کافی ہے کہ یہاں پر ہمیں اپنے انٹرسٹ کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ہمیں ریاست کے انٹرسٹ کو دیکھنا ہوگا، یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور اس وقت یہ سوچنے کی بھی ضرورت ہے کہ ہم کس انٹرسٹ کے ساتھ پاکستان کے جو معاملات ہیں ان کو لے کر آگے جا رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں اس فرسٹریشن کے اوپر کہ الیکشن کا بگل بجتے ہی ایک فرسٹریشن ہمیں لندن میں میاں نواز شریف صاحب کی تقریر میں نظر آئی کہ اگلا وزیر اعظم میں ہی بنوں گا، چوتھی مرتبہ بنوں گا اور میں احتساب کا دائرہ بہت زیادہ وسیع کر دوں گا۔ باقاعدہ انہوں نے نام لے کے A to Z سب بتایا کہ جی کن کن کا وہ احتساب کرنے جا رہے ہیں، یعنی کہ ان کی تقریر سے ایسا لگ رہا تھا کہ شاید انہیں وہ بڑا یقین دلایا گیا ہے یا وہ بڑا پر امید ہے اس بات کو لے کے کہ اگلے جو وزیر اعظم بنیں گے پاکستان کے وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں گے۔ اور شاید بھائی نے بھی کہا کہ میں پیچھے ہٹ جاتا ہوں، آپ بھائی جان آ جائیے اور آپ آ کے ملک کے وزیر اعظم بن جائیے۔ مگر ان کی جو تقریر تھی وہ ایک تو نیب کی فرسٹریشن تھی انہیں کہ نیب کے اندر جو کیسز دوبارہ سے ریفرنسز کھول دیے گئے ہیں، دوسری بات یہ تھی کہ ووٹر ان کے ساتھ اس وقت نہیں کھڑا، سپورٹ ان کے ساتھ اس وقت نہیں کھڑی۔ تو ایسی صورت میں جو بہت اہم خبریں اس وقت ہمارے سامنے آ رہی ہیں، 2 دن پہلے استحکام پاکستان پارٹی نے یہ بات کی تھی، جہانگیر ترین صاحب نے یہ بات کی تھی کہ الیکشن میں وہ ایک بہت بڑا سرپرائز دینے جا رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے اسے غیر سنجیدہ لیا، میں نے بھی اس کو غیر سنجیدہ لیا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوٹوں کے ساتھ جو پارٹی بنی یا دھڑا بنا ہے وہ کیا سرپرائز دے گا، اس سے بڑا اور سرپرائز کیا ہوگا کہ لوٹا کریسی کے ساتھ ایک جماعت کھڑی ہو جائے۔ استحکام پاکستان پارٹی جو سرپرائز دینے جا رہی ہے، ہواؤں کے ساتھ اس کی خوشبو محسوس کی جا رہی ہے، اور کہیں نہ کہیں یہ بات اب باہر نکل رہی ہے، سرگوشیاں ہو رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب تو وزیر اعظم نہیں بن سکتے، شہباز شریف صاحب کا رنگ بھی بالکل زرد پڑ چکا ہے۔ اس وقت اگلا وزیر اعظم جو موسٹ پروبیبلی چانسز نظر آ رہے ہیں وہ کسی اور کے نہیں، وہ جہانگیر ترین صاحب کے ہیں۔ جہانگیر ترین صاحب کے بارے میں یہ فیصلہ نہیں ہے، ابھی صرف ہواؤں میں اس کی خوشبو ہے۔ جہانگیر ترین صاحب کے پاس بھرپور تجربہ جوڑ توڑ کا ہے، جہانگیر ترین کے پاس بھرپور تجربہ اس بات کا ہے کہ طیارہ کس طرح سے بھرتے ہیں۔ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ اسٹریٹجی یا حکمت عملی کے لحاظ سے بہترین سمجھے جاتے ہیں کہ وہ اپنے ایک سرکل کے گرد بڑھتے ہیں، وہ جمپ نہیں لگاتے، ایک سرکل کے ذریعے وہ آگے بڑھتے ہیں، ون بائی ون۔ جہانگیر ترین صاحب اس وقت جو ہیں وہ فیورٹ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ فیورٹزم کس وقت ہاٹ فیورٹ میں تبدیل ہوگی یہ تو آئندہ آنے والے چند ہفتوں میں نظر آئے گا، چند ہی نہیں چند ہفتے لگیں گے اس بات کو، اور باقی جہاں تک رہ گی کیسز کے معاملات رہ گئے، تمام چیزیں، اس میں یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ فری اینڈ فیئر ٹرائل کا حق ملے گا۔ مقدمات تو چلیں گے پی ٹی آئی پر، مگر فری اینڈ فیئر ٹرائل کا حق بھی انہیں دیا جائے گا۔ لیٹس سی پاکستان کے اندر آنے والے دنوں کے اندر کون سی بڑی سیاسی تبدیلیاں رونما ہونے جا رہی ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔